अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च के अख्ताम पर जो कि एक जलसा साबित हुआ, ऐलान कर चुके हैं कि वो तमाम असम्बलियों से मुस्तफ़ी होंगे। एक नया बहरान शुरू हो गया है, मगर दूसरी जानिब हक़ाइक़ तो यही है कि वो प्रेशर बढ़ाने के अलावा और कुछ भी करने की पोजीशन में नहीं रहे हैं। इसलिए कि अगर वो इस तरह करते भी है तो वक्ती तौर पर एक बहरान तो पैदा होगा, मगर आइन में जो बाकी ऑप्शंस मौजूद है या मौजूदा वफाकी हुकूमत और उनके इत्तेहादियों के पास जो ऑप्शन मौजूद हैं, उनके नतीजे में या किसी भी मुजवज़ा अदालती हुक्म के नतीजे में उनका ये ख्वाब पूरा नहीं होगा कि वो इस प्रेशर के ज़रिए क़ब्ल अज़ वक्त इलेक्शन को मुमकिन बनाएंगे। आज बहुत अहम दिन है और वो इस हवाले से कि 29 तारीख़ को यानी कल पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा साहब 6 साला मुद्दत मुलाज़मत पूरी करके कंप्लीट करके एक हंगामा खेज़ दौर गुजार कर रिटायर हो जाएंगे और उनकी जगह नए आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ओहदे का चार्ज संभालेंगे। जनरल क़मर जावेद बाजवा साहब का दौर इस हवाले से बहुत हंगामा खेज़ रहा कि उनको जो टास्क मिला था एक कलेक्टिव डिसीजन के नतीजे में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इमरान खान साहब को कामयाब बनाने के लिए उन्होंने उस पर बहुत तवज्जो दी, मगर बावजूद वो इस कोशिश में कामयाब नहीं हुए। उल्टा इमरान खान साहब ने न सिर्फ ये कि उनकी ज़ात को तनकीद का निशाना बनाया, उन पर इल्ज़ामात लगाए, फ़ौज के ख़िलाफ़ कैंपेन्स चली, फ़ौज को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई, इदारों को मुतनाज़ बनाने की और लड़ाने की कोशिश की गई। बल्कि ये भी हुआ कि अपना तमाम मलबा उन्होंने क़मर जावेद बाजवा साहब और उनकी टीम पर डालने की पूरी कोशिश की और इस हवाले से कोई कसर नहीं छोड़ी। बाजवा साहब ने इस तमाम अरसे के दौरान उनको मुतअद्दिद बार मौका मिला कोई भी गैर जमहूरी काम करने की या मुदाखलत करने की, मगर उन्होंने फ़ौज को इस किस्म की किसी भी सूरत हाल या बहुत से पेचीदा सूरत हाल के बावजूद मुदाखलत से दूर रखा। और शायद इसी का नतीजा है कि जब चंद महीने पहले एक जमहूरी अमल के ज़रिए अदम एतमाद लाने की कोशिश की गई और नई हुकूमत बनाने के प्रोसेस का आगाज़ हुआ, तो बाजवा साहब और उनकी टीम उसमें लाताल्लुक़ रहे, बल्कि उन्होंने किसी न किसी हद तक अपने एक फ्रेमवर्क के अंदर रहते हुए उस जमहूरी अमल को सपोर्ट किया। उसके बाद जिस तरीके से उनको निशाना बनाया गया वो सबके सामने है। इस नशस्त में हम ये कोशिश करेंगे कि जनरल बाजवा साहब ने जो उनको चैलेंजेस दरपेश थे उनमें बड़े चैलेंजेस क्या थे और एक आर्मी के सरबराह की हैसियत से पॉलिटिकल रोल से हट कर उन्होंने अपना दौर किस तरह गुजारा। वो वाला प्रोजेक्ट नाकाम हुआ और उन्होंने उसकी तलाफ़ी की कोशिश भी की। नए चीफ को बहुत चैलेंजेस दरपेश है, जो बयानिया से मुताल्लिक़ है, फ़ौज के बयानिया से मुताल्लिक़, मगर एक गाइडलाइन सेट हो गई है। कहा जा रहा है कि अब मज़ीद रियायत उस तरीके से नहीं की जाएगी, मज़ीद गुंजाइश नहीं रहेगी फ़ौज के बयानिए के हवाले से या फ़ौज को निशाना बनाने के हवाले से। बाजवा साहब के दौर में दोहा एग्रीमेंट का जो एक तारीख़ी प्रोसेस था, बहुत बड़ा चैलेंज था, उन्होंने और उनकी टीम ने बहुत ठीक ठाक तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से उसको निपटाने की कोशिश की और उसी का नतीजा निकला कि न सिर्फ ये कि पाकिस्तान के स्टेक को बहाल रखा गया, बल्कि पाकिस्तान के किरदार को अमेरिकन इन्खिला और दोहा एग्रीमेंट की कामयाबी की सूरत में अमेरिकन मीडिया ने और हुक्मरानों ने, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने सराहा भी। बहुत ख़दशा था कि खाना जंगी पैदा होगी और बहुत ख़दशा था कि वहाँ पर एक और सिविल वार का आगाज़ होगा, मगर ऐसा नहीं हुआ और पुरअमन तरीके से बाद लोगों के ख़दशात और एतराज़ात के बावजूद या कमज़ोरी के बावजूद अफ़गानिस्तान में एक नई हुकूमत तालिबान की शक्ल में क़ायम हुई, जिसका ज़्यादा क्रेडिसिज्म के बावजूद फिर भी इंटरनेशनल कम्युनिटी ने पाकिस्तान को और बाजवा साहब की टीम को दिया। और उसी का नतीजा है कि उसका कोई रद्द-ए-अमल बॉर्डर पर हमें उस तरह देखने को नहीं मिला, अगरचे हमलों की तादाद में हाल ही में इजाफ़ा हुआ है जो कि गैर मुतवक्के नहीं है, मगर जो बड़ा ख़तरा था बॉर्डर पर वो नहीं हुआ। बॉर्डर को महफूज बनाने के लिए भी उन्होंने बहुत तवज्जो दी
اور اب پہلی والی صورتحال نہیں رہی ہے، باوجود اس کے کہ اس پر بہت سے لوگ اعتراضات کر رہے ہیں جو کہ ان کا حق بھی بنتا ہے۔ پاکستان کے اندر رد الفساد کو جس طریقے سے انہوں نے کامیاب بنانے کی کوشش کی اور بہت بڑے پیمانے پر کارروائیوں یا آپریشن سے ہٹ کر انہوں نے ٹارگیٹڈ انٹیلیجنس بیسڈ ٹارگیٹڈ آپریشنز کیے جو کہ ابھی تک جاری ہے، وہ ایک نیا تجربہ تھا مگر کامیاب تجربہ تھا۔ جو ایک بڑا کریڈٹ ان کو دینا چاہیے یا جو ان کو جاتا ہے وہ پاٹھا مرجر کا تاریخی فیصلہ تھا۔ پاٹھا کو خیبر پختونخوا میں شامل کرنے میں ان کا بنیادی کردار رہا۔ انہوں نے صرف یہ کہ اس کو عملی کیا اور ایک میجر سٹیک ہولڈر کے طور پر اپنا وزن اس کے حق میں ڈالا، مرجر کے حق میں، بلکہ انہوں نے رایامہ ہموار کرنے کے لیے سٹیک ہولڈر جتنے بھی تھے ان کو اعتماد میں بھی لیا، انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی اعتماد میں لیا، اور اس کے ساتھ سب سے اچھی بات ان کی یہ رہی اس تمام عرصے کے دوران کہ انہوں نے قبائلی منتخب نمائندوں، مختلف پارٹیوں کے لیڈروں، عمائدین، مشران اور جو نئی نسل کے نمائندے ہیں ان کے ساتھ مشاورتیں بھی کی، نشستیں بھی رکھی۔ یہ ان کے دور کا سب سے بڑا کارنامہ ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ انہوں نے سب سے زیادہ دورے کرنے والے آرمی چیف کا ریکارڈ بھی اپنے نام کیا قبائلی علاقہ جات کا۔ اس کے علاوہ انہوں نے قبائلی علاقہ جات اور بلوچستان سمیت بعض تلخ واقعات اور حادثات کے باوجود کوئی سختی نہیں کی ان گروپوں کے خلاف، ان پارٹیوں کے خلاف، ان انڈیویجول کے خلاف جو کہ وہاں پر فوج کے بیانی یا فوج کے اقدامات کے برعکس یا ان کے خلاف وہاں پر جلوس نکال رہے تھے، بیانات دے رہے تھے، مظاہرے کر رہے تھے، ریلیاں کر رہے تھے۔ حال ہی میں آپ نے سوات میں، وزیرستان میں، پشاور میں، مختلف علاقوں میں دیکھا بھی کہ فوج کو نشانہ بنانے کے باوجود ان تمام ایکٹیویٹیز کو کے درمیان یا اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی گئی۔ سیاسی کردار ان کا کیا رہا، یہ اپنی جگہ پر ایک متنازع مسئلہ ہے، اس پر بحث ہوگی، بہت سی چیزوں کا خود انہوں نے غلطیوں کا اعتراف بھی کیا ہے، مگر خیبر پختونخوا کے حوالے سے ان کا دور کافی بہتر رہا۔ اظہار رائے کے حوالے سے، لوگوں کو سرگرمیوں کی اجازت دینے کے حوالے سے، پاٹھا مرجر کے حوالے سے، پاک افغان تعلقات کے حوالے سے، دوحہ ایگریمنٹ کے حوالے سے، تو اس حوالے سے کہا جا سکتا ہے کہ اس تمام تر پس منظر میں وہ پولیٹیکل رول ادا کرنے کی جگہ جس پر تنقید کی جا رہی ہے اور جن کا خود انہوں نے اعتراف بھی کیا ہے، یہ جو اسٹریٹجک ایشوز تھے، خاص کر قومی سلامتی سے متعلق یا پاکستان کے مستقبل اور سیکیورٹی سے متعلق، اس میں وہ کافی حد تک کامیاب رہے۔ امید کی جا سکتی ہے کہ قاسم منیر صاحب اپنے تجربے کی بنیاد پر مزید اہم اقدامات کریں گے، خاص کر خیبر پختونخوا ایکس پاٹا بالخصوص اور بلوچستان اور افغانستان کے حوالے سے ان کا جو تجربہ ہے، ان کی جو ٹیم ہے، اس کے نتیجے میں وہ اس کام کو نہ صرف آگے بڑھائیں گے بلکہ جو خامیاں رہ گئی ہے، جو کمزوریاں رہ گئی ہے، ان کو دور کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ شکریہ۔